अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज़ ने यौम आज़ादी के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि जो हो गया सो हो गया, सियासी इख्तलाफात से हट कर मुल्क के लिए यकजा हो जाएं, सियासी इस्तेकाम हो तो हम एक आइडियल मुल्क बन सकते हैं। आप इस सोच को किस तरह इंटरप्रेट करते हैं? नहीं, इसमें इंटरप्रेट करने की तो ज़रूरत ही कोई नहीं है, ये पॉजिटिव थिंकिंग है। लेकिन एक बात है, ये हम नेड़े तेड़े रुकते नहीं हैं आइडियल मुल्क। वो पहले मुल्क तो बना लो, हजूम है इसको कौम बनाएं, पहले इसको मुल्क बनाएं। ये तो मतलब आइडियल शाइडियल बात की बात है, बाद में देखेंगे। हमारा तो बुनियादी तौर पे ही सारा कुछ ही पंक्चर हुआ हुआ है। लेकिन बहरहाल मरियम की सोच डेफिनेटली पॉजिटिव है, मैच्योर है, और ये उसने तर्ज़ कोहन से हटने की कोशिश की है। बल्कि मैं तो यहाँ तक जाऊँगा कि अपने बुज़ुर्गों के अंदाज से, वो नहीं जो चाचा शरीफ फरमाया करते थे, क्या सड़कों पे घसीटूँगा, अंतड़ियाँ निकालूँगा, फिर वो वालिद मोहतरम इनके कि मेरा खून खोलता है, बहरा अरब में गर्क कर दूं पीपल्स पार्टी। सो ये एक मुख्तलिफ सोच है और होनी चाहिए। देखो बात सुनो, बुज़ुर्गों के एहतराम का हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि आप ऊँटनी के बच्चे की तरह उनके पाँव पे पाँव रख के चलें, बिल्कुल नहीं। तारीख़ में देखो, दारा शिकोह बिल्कुल सेकुलर, अकबर आज़म बिल्कुल सेकुलर, अकबर द ग्रेट वाहिद मुग़ल है जिसके साथ द ग्रेट, तो औरंगज़ेब बिल्कुल नहीं। ये बुज़ुर्गों की पैरवी इस तरह नहीं। अच्छा, हुक्मरानों में देखो को जो ऑटोमन एम्पायर है, 600 से ज़्यादा साल 3 कॉन्टिनेंट्स पे हुकूमत करने वाले लोग, सलमान आलिशान, सलमान द मैग्निफिशेंट, तो जिसके बारे में गोरे कहते थे कि जिस सरजमीन पे उसके घोड़े की टाप पड़ जाए वो उसकी हो जाती। सलमान आलिशान, सलमान द मैग्निफिशेंट, वो कहते थे। वो और सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह बिल्कुल मुख्तलिफ कैरेक्टर्स थे। अच्छा, इसी तरह बायज़ीद यल्दरम, उसने ज़िंदगी में कभी शिकस्त ही नहीं खाई थी, वो बिल्कुल ही और तरह का आदमी था। अमीर तैमूर ने जाके उसको भड़का दिया। अच्छा, ये इसलिए ये बुज़ुर्गों का एहतराम ये नहीं है कि अगर उन्होंने झक मारी हो तो तुम भी ज़रूर मारो। सो ये अपनी जनरेशन की, मरियम की अपनी जनरेशन की जो अपनी एक सोच है उसको लेके चलें। आइडियल शाइडियल वाला काम अभी रहने दें। मतलब पहले आपको केजी वेजी से तो निकल लें, उसके बाद पीएचडी की बात करेंगे। मुल्क वायबल हो जाए। इट इज़ नॉट अ वायबल कंट्री। हुकूमतें मगरूज, लोग भूखे, बेरोज़गार, नंग भूख, जराइम, मतलब ये अजीब सी रियासत है। इसको पहले रियासत बना लो, पहले मुल्क बना लो, फिर आइडियल भी बनता रहेगा। लोगों की बुनियादी तरीन ज़रूरियात का को ठेका ले ना, बिजली के बिल पंखे से लटक के अदा हो रहे हैं, दैट इज़ नॉट द वे। लेकिन आपने पूछा है कि इसको इंटरप्रेट मैंने क्या करना है, इसको मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन इसको अमल में भी नज़र आना चाहिए। बड़के छड़के तो मारते ही रहते हैं हर सियासतदान। दिखाई दे, कहने की ज़रूरत नहीं है। अप्रोच ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। ठीक हो गया हसन साहब, आगे चलते हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा है कि कौमी हुकूमत बनाने की तजवीज़ देता हूँ, तमाम जमातें चार्टर पर दस्तखत करें। बात नहीं, अचकज़ई साहब की एक अपनी दुनिया है। बुनियादी तौर पर तमाम जमातों का क्या मतलब है? पॉलिटिशियंस, पाकिस्तान का सियासतदान, वो इकट्ठे हो जाए। ओए सुभान अल्लाह। एक बार इरशाद हक़ानी मरहूम ने लिखा था कि बेनज़ीर और नवाज शरीफ में वर्किंग रिलेशनशिप ये वो। मैंने कहा लड़ने मरने दो इनको आपस में। ये अगर अंडरस्टैंडिंग हो गई तो ये लोगों का मज़ीद बेड़ा गर्क करेंगे। रिकॉर्ड पे है मेरा कॉलम। क्या आप उल्टे मशवरे दे रहे हैं बुजुर्गों? अच्छा, ये अब ये इकट्ठे हो जाएं, एकेडमिकली बात बड़ी अच्छी लगती है, इस पे बहस की ज़रूरत ही नहीं है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के हालात देख लो, कहाँ खड़े हैं। 77वीं साल गिरा, वो बंदा वैसे ही पागल हो जाता है सुन के। 77 साल, ये अजीब व गरीब बात। भुट्टो का फिर मुझे आज वो जुमला याद आ रहा है इस बात पे कि अगर अब भी तब्दीली नहीं आई
تو تبدیلی کے لیے کچھ بھی باقی نہیں بچے گا. تو یہ ایک خواب ہے, بس پتہ نہیں اکٹھے ہو جائیں. اس کا مطلب ہے سبحان اللہ. ویسے بھائی ابھی تو یہ لڑتے مرتے ایک دوسرے کے ساتھ لوگوں کا یہ حال انہوں نے کر دیا ہے. ان کے درمیان اگر ایک خاص طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے کہ ونڈ کھاؤ تے کھنڈ کھاؤ تے لوگاں نو رج کے پھنڈ لاؤ, یہ اگر ہے حل تو ماشاءاللہ یہ بھی کر کے دیکھ لو. کسر تو کوئی رہ نہیں گئی اب. جی ٹھیک ہے حسن صاحب, اب ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں. قصور کے رہائشی 38 سالہ منیر کا بجلی کا بل 10,000 آیا. بیوی سے جھگڑا ہوا تو چھوٹے بچے کو لے کر کوٹ رادھا کشن چلا گیا. علامہ اقبال ایکسپریس ٹرین چلنے لگی تو منیر نے بچے کو گود سے اتار کر اپنا سر پٹری پہ رکھ دیا, جس سے اس کا سر دھڑ سے الگ ہو گیا. حسن صاحب, آئی ایم آؤٹ آف ورڈز, کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھو, علامہ اقبال کے نام پہ جو ٹرین ہے اس سے اس نے علامہ اقبال کے شاہین یعنی اپنے بیٹے کو بچا لیا. اس کو ذلت بھری زندگی کے لیے چھوڑ گیا. اب اگر ایک بالغ آدمی خودکشی کر رہا ہے اور بجلی کے ہاتھوں, غربت کے ہاتھوں بنیادی طور پہ, تو اس کے ذہن میں یہ خیال کیوں نہیں آیا کہ میرے ہوتے ہوئے اگر یہ حال ہے تو میرے بغیر یہ معصوم بچہ کیا کرے گا. یہ شاہین اس اپنے علامہ اقبال کے نام پہ چلائی جانے والی گاڑی سے تو بچ گیا ہے, بھوک کے ہاتھوں کیسے بچے گا؟ بجلی کے بلوں سے ہلاکتیں اب خبریں نہیں رہیں, اس لیے ان کو اوائڈ کرو. کوئی ٹرین کے نیچے کود گیا, کوئی زہر ملی گولیاں کھا گیا, کوئی پنکھے سے لٹ گیا, کسی نے بھائی کو کاٹ دیا, بھائی نے بہن مار ڈالی. بس یہ روز کی خبریں ہیں, ہماری معمول ہے. اور ان لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی جو کہتے ہیں کہ یہ مایوسی پھیلاتے ہیں. کیا کرتے ہو تم؟ مایوسی پھیلا کے دکھاؤ مجھے ذرا کسی مہذب ترقی یافتہ باصول ملک میں. جاپنیز میں پھیلاؤ جا کے, کسی کا باپ نہیں پھیلا سکتا اسکینڈینیویا میں جا کے. مایوسی نہیں پھیلتی, پھیلی پھیلائی ہوتی ہے. آپ اس پہ صرف اس کا حوالہ دیتے ہو. یہاں اگر جنت ارضی ہو, کروڑوں نوجوان جو اسکول سے بچہ باہر ہے, کروڑوں نوجوان جو بے روزگار پھر رہا ہے, ان میں تو کچھ بھی نہ ہو تو کسی کے پاس بھی بھونکنے کو کچھ نہیں ہوگا. کیا کریں گے وہ لوگ؟ پر کیپٹا انکم آپ کی 6 گنا 8 گنا بڑھ جائے, کیا ہوگا؟ فورن ایکسچینج ریزروز آپ کے کہیں پہنچے ہوں, قرضہ آپ نے ٹکا نہ دینا ہو, کوئی پھیلا سکتا ہے مایوسی؟ مجھے بات سنو. میں جب منٹو, کرشن چندر, قرۃ العین حیدر, اس طرح کے جو ہمارے بزرگ بڑے تھے انٹلیکچوئلز, شارٹ سٹوری رائٹرز اور رائٹرز, میں تقسیم ہند کے وقت جو فسادات ہوئے ان کے پس منظر میں لکھے گئے جتنے افسانے ہیں وہ مجھے یاد آ رہے ہیں. اب پاکستان بنتے ہی منٹو صاحب نے مایوسی پھیلانا شروع کر دی تھی. بتاؤ مجھے, تمام عمر چلے اور گھر نہیں آیا. یہ مصرع میرا ہے. جھلستے ہوئے ریگزاروں کی خاطر مہکتے ہوئے گلستاں چھوڑ آئے. یہ شور علیق صاحب کا, ان کی ڈیتھ کو بھی 50 سال ہو چکے ہیں. گورنمنٹ کالج میں اردو کے وہ پروفیسر تھے. تو کیا باتیں کرتے ہو؟ ٹھیک ہے صاحب, نیکسٹ خبر. وزیر اعظم کا جو بیان اخبار میں رپورٹ ہوا اس کے مطابق بجلی بلوں میں کمی چند روز میں خوشخبری, لیکن اسی روز وفاقی وزیر منصوبہ بندی کا بیان بھی چھپا کہ بجلی بل ناقابل برداشت 3 سال میں ریلیف ملے گا. اس کے ساتھ بلومبرگ کی بھی رپورٹ شامل کر لیں کہ گھروں کے کرائے سے بجلی کے بلوں کی شرح زیادہ. پاکستان میں مہنگائی ایشیا میں بلند ترین سطح پر ہے. آپ کا جامعہ تبصرہ؟ جامعہ تبصرہ کیا ہونا ہے, یہ خود ہی تبصرہ ہے. ایک کہہ رہا ہے بجلی کے بلوں میں کمی چند روز میں خوشخبری, دوسرا کہہ رہا ہے 3 سال میں ریلیف ملے گا. پہلے تو اس کی فیس ویلیو تفصیل میں نہیں جاتے. اب آؤ دوسری طرف, یہ اگر بجلی کے بلوں میں کمی, تو یہ پتہ ہے کیا ہے کہ آپ 100 کی چیز کو 500 کر کے پھر اس میں سے 50 کم کر دیں تو کمی کی یہ
یہ خوشخبری ہوگی. ابھی وزیر اعظم نے کوئی طوطے نے کو توپ تو نہیں نہ چلائی, ابھی آ جائے گا 2-4-5 دن میں, دیکھ لینا. بالکل یہی بات کہ آپ ایک چیز کو کئی گنا بڑھانے کے بعد اس میں ایک آدھ گنا کم کر دیں, اور اس کے بعد میں خوشخبری سنا رہا ہوں. خوشخبریاں نہیں ہیں یہ. دیکھو یہ 5-6 دن آپ اور ہفتہ 10 دن انتظار کر لیتے, ہم تاولے پن کا شکار لوگ ہیں. ابھی انتظار کر لیں آپ. اس کا 3 سال بھی جھوٹ ہے, حالانکہ نسبتاً اس کی بات میں دم ہے, لیکن یہ نہیں ہوگا. بات سنو, ایک آدمی کرال کرتا ہوا یہاں سے, وہ تو مہینے بعد بھی نالا لئی تک نہیں پہنچے گا. رینگتا ہوا ہے سارا کچھ. یہاں ایسی خبر آتی ہے بندے کو یقین ہی نہیں آتا. تو پچھلے 2 سالوں میں بجلی کے بلوں میں بنیادی ٹیرف کی بات کر رہا ہوں, فی یونٹ 25 روپے 76 پیسے کا اضافہ. باقی جو سلیبز اور ٹیکسز وغیرہ کا شمار ہی کوئی. ہر جگہ پہ انکم ٹیکس بھی ٹھوکا ہوا ہے, انکم ٹیکس تو ہے ہی ہے. اچھا باقی رہ گئی یہ بلومبرگ کی رپورٹ, تو یہی کچھ ہے. کون سی اس میں نئی بات ہے؟ بات سنو پھر بھٹو کا میں بار بار سنا رہا ہوں, یاد آئے گا کچھ عرصے کے بعد کہ اگر بنیادی تبدیلیاں نہیں آتی یہاں تبدیل کرنے کو کچھ بھی نہیں ہوگا. جی بالکل درست کہا حسن صاحب. آگے چلتے ہیں. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ جو آج صاحب اقتدار ہیں قوم انہیں معاف نہیں کرے گی. حکومت حکمرانی نہیں خدمت کے لیے آتی ہے. یہ تو بات ٹھیک ہے, صدیوں پرانی ہے. ہمارے کو کہتے نہیں سید القوم خادمہم, قوم کا جو امیر ہوتا ہے اس کا خادم ہوتا ہے. انہاں طرح تھوڑی 5-3 مرلے دے منہ نے انہاں دے جائیداداں انہاں دی سانبھیاں نہیں جانتی ہیں. یہ خادم ہے, اصولاً تو خادم ہی ہوتا ہے. امیر کس کو کہتے ہیں؟ وہ پتھر ہوتا ہے بھائی, جو آپ کو بھٹکنے سے صحراؤں میں ہوتا ہے. یا چھوٹے چھوٹے شہر تھے جتنے بھی تھے, یہ بہت چھوٹے شہر تھے چند ہزار کے, اس کے ارد گرد بڑے بڑے پتھر رکھ دیے جاتے تھے کہ اس پتھر کے سے پیچھے نہیں جانا, چونکہ اچانک اگر خوفناک آندھی آ جائے, جو ڈیزرٹ میں بہت خوفناک ہوتی ہے, میں نے بھگتی بھی ہے, میرا آدھا چہرہ جل گیا تھا, کرنٹ پڑ گئے تھے اس پہ. اچھا تو وہ بھٹکنے سے روکتا ہے. پاکستان کا کوئی حکمران بتاؤ مجھے جس نے ہمیں اور آپ کو بھٹکنے سے روکا. یہ وہ ملک ہے, لاہور جیسے شہر کی بات, کراچی کو چھوڑو, پنجاب کا دل تو فلاں تو ٹمکاں. میں مریم کو ایک چیلنج کرتا ہوں, لاہور کی ٹریفک سیدھی کر رہے. بات سنو, یہ جو بھرتی کیے ہوئے ہیں ان کو بلاؤ, انہیں کہو کہ آئی گیو یو 2 months یا 1 month, میں خود نکلوں گی, اپنے 10-15 بندے ویڈیوز بنائیں گے. کیریکٹر کی تبدیلی کی طرف اتنا بڑا قدم ہوگا. بندوں کو تبدیل کرو. دیکھو بات سنو, ہمارے آقا نے دنیا میں کوئی لمحہ نہیں ہوتا جب ان کا نام نہیں پکارا جاتا. کہیں نہ کہیں اذان چل رہی ہے, اس وقت بھی چل رہی. اچھا تو کیا کیا تھا وہ ہمارے آقا کا معجزہ کیا ہے؟ تیل نکالا تھا وہاں سے, سونا چاندی نکل آئے تھے, کوئی یورینیم نکل آئی تھی, انسان بنا دیے تھے. بہکے بھٹکے ہوئے لوگوں کو ڈسپلن کر دیا, ان کو آدمیوں سے انسان بنایا تھا. دس از کالڈ لیڈرشپ. یہ میرے ڈنگر لگے پھر رہے ہیں تو کو پتہ ہی نہیں. ایک چیلنج ہے کوئی قبول کرتا؟ مراد علی شاہ کرے سندھ میں, کراچی 90 دن میں کرے, یہاں مریم لاہور میں ٹریفک. ان کو یہ کام ہی نہیں لگتے, ان کے نزدیک یہ کوئی کام شام نہیں ہے. دیکھو وزیر ہے بدر, وہ وزن اٹھانے والا ہوتا ہے, پانڈی یا وزیر کا مطلب سمجھو, اور وزیر اعظم ہوتا ہے مہا پانڈی, سب تو بڑا پانڈی. انہاں دیاں ٹائیاں نہیں کھلوندیاں, انہاں دے نخرے نہیں کھلوندے. جون جولائی سوٹ پا کے لگے پھر دے ہوتے
ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਠੀਕ ਹੈ। ਸਰਦ ਕਮਰੋਂ ਮੇਂ ਗਰਮ ਹੈ। चलो तब टोटल शायद खाकान अब्बासी ने बात तो ठीक है, लेकिन क्या यह सुन सुन के बड़े हो गए सारे भाई, बुढ़े हो गए हम। बचपन से पढ़ाया जाता है, फलां ने ये कहा, फलां ने ये कहा, फलां ने ये कहा, कहा फिर नाम भी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, यानी तीनों लफ्जों पर गौर करो जरा, तीनों में से किसी एक लफ्ज का साया तक नहीं है। चलें ठीक है हसन साहब, अब एक अहम इशू की तरफ आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क में इंटरनेट की रफ्तार इंतहाई सुस्त, डिजिटल मईशत की बका ख़तरे में पड़ गई। ओवरसीज़ इन्वेस्टर चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने खबरदार किया है कि इंटरनेट की सुस्त रफ्तारी पाकिस्तान को इक़्तिसादी पटरी से उतार सकती है। दूसरी तरफ इंटरनेट सुस्त रफ्तारी से 25 लाख फ्रीलांसर्स के बेरोज़गार होने का खदशा हो गया है। वर्ल्ड टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तानी मईशत को $300 मिलियन का नुकसान हो गया है। तो फिर क्या बात है, आगे कौन सा नफ़ा हो रहा है? जहां आगे करोड़ों नौजवान बेरोजगार है, 25 लाख और सही। इनका तो ठंड प्रोग्राम है, इनको क्या लगे इस बात से? इनको मैं बस फायरवॉल, ये फायरवॉल बहुत कुछ जला देगी, बहुत कुछ जला रही है। अरबों का खर्चा किस चीज पे कर दिया है, लोग भूखे मर रहे हैं, तुम फायरवॉलों के पीछे भाग रहे हो। ऐसा नहीं होना, ये हवा को मुट्ठियों में बंद करने की कोशिश है, जो इस ऐद में मुमकिन नहीं है। इससे कॉम्प्लिकेशंस में इजाफा होगा। अब आप जो कह रहे हो कि डिजिटल मईशत, तो पहले तो दसो तुहाडी केड़ी मईशत है जो आपको डिजिटल मईशत की पड़ गई है? ओवरसीज इन्वेस्टर चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने खबरदार किया है, तो खबरदार तो पूरा मुल्क आपको कर रहा है। मुल्क की हालात, हर चीज़ अब आपको खबरदार कर रही है। ये जो छोटे मोटे ये कोई लोग थे, ये भी भूखे मरना शुरू हो जाएंगे, बट ठीक है। देखो, होम डिलीवरी से लेके ऑनलाइन टैक्सी, जो भी ये होता है, कहाँ है जो ये कौन सा काम है जो इंटरनेट से आजकल वाबस्ता नहीं है? तुम मारो, वो कहते हैं ना कि मरे को मारे शाह मदार, ये मरों को मार रहे हैं, बस ठीक है। जो बचे कुछ हैं जो इस टेक्नोलॉजी की बरकत से पेट भर रहे थे, अपना डंग टपा रहे थे, उनको भी बुलडोज करो, ठीक है। लेकिन हसन साहब, नौजवानों की बड़ी तादाद आईटी इंडस्ट्री से मुंसलिक है, उनका मुस्तकबिल दाव पर लग गया है। हाँ, तो कोई बात नहीं, जो पहले करोड़ों बेकार फिर रहे हैं, उनका तो मुस्तकबिल पहले से दाव, एक आसमानों उतरे ने। गेहूं के साथ घुन भी पिसता है, पीस दो, ठीक, कुछ नहीं। ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, क्या कर लेंगे? 77 साल में तुमने क्या किया? इतनी भयानक परफॉर्मेंस, उसके बाद लोग, हम जैसे लोग, किस किस्म के लोगों को लेके आते हैं इक़्तिदार। बड़ी हमारे वक्त खूबसूरत बात की थी, अवामी नुमाइंदे नहीं, अवाम पढ़े लिखे मिडिल क्लास, जिनको पता हो कि ये करके जाऊंगा असेंबली में तो बुढ़ी लितर ला लेगी, घोटना चुमटा चुक लेगी, कि तुझे पता नहीं है। इनको तो बात सुनो, इनको खुदा की कसम, इन्हें कत्तन कोई याद नहीं। एक दफ़ा किसने, शौकत अजीज ने या पता नहीं किसी ने कोई अजीब सी बोंगी मारी थी, किसी चीज़ का, एक दो चीज़ों का उससे भाव पूछा गया, उसके फरिश्तों को भी नहीं पता था। नहीं होता है, जिनके पास होता है उनको नहीं पता होता। तो ये पूरी की पूरी कम्युनिटी वो है, इनको इस बात से क्या लगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है, ये छोड़ो। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड वाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा कि चंद जालिमों ने पाकिस्तान को हकीकी मंजिल से दूर किया है। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। देखो, बात सुनो, ये जो है ना, मैंने कई बार 14 अगस्त पे कॉलम लिखे और कहा कि मैंने कभी 14 अगस्त सेलिब्रेट नहीं किया। जिस दिन मैं आज़ादी का मतलब जानता हूँ, हम गोरों की आज़ादी से, ग़ुलामी से निकल के कालों पीलों बदशक्लों की ग़ुलामी में आ गए, और उनमें से भी चंद मखसूस ख़ानदान। अच्छा, फिर ग़ुलामी होती क्या है? आज़ादी कहते किसको? जहालत की ग़ुलामी, इससे बदतर ग़ुलामी नहीं।
انتہا پسندی کی غلامی، اس سے بدتر بے روزگاری، بھوک، انتہا پسندی، بیماری، یہاں تو چینز گنی نہیں جا سکتی. ہمیں گورے کی غلامی تھی بس. انصاف چونکہ ہوتا تو کوئی پھوپھی دا پتر نہیں سی ہوندا تھے. وہ اپنا میکرو لیول پہ وہ اپنی وارداتیں ڈالتے تھے، لیکن مائکرو لیول پہ تو ان کا میں تھے کون کو انہاں نہ کوئی جٹ ہوندا سی، نہ بٹ ہوندا سی، نہ رائی ہوندا سی، نہ گجر ہوندا سی، نہ سید ہوندا سی. ان کے لیے تو سب برابر تھے، لوگ بہتر تھے، خوشحال تھے. اب مجھے بتاؤ تم، ہمارے حضور کا ایک فرمان، اس کا مفہوم ہے کہ افلاس جو ہے، مفلسی جو ہے، یہ کفر تک لے جاتی ہے. اب کفر سے آگے تو کچھ نہیں ہے نا. تو بات ٹھیک ہے، آزادی آزاد ہو آپ، بے روزگار رہنے کی آپ کو آزادی ہے، تھانے میں چھتر کھانے کی آزادی ہے، جیل جانے کی آزادی ہے، بغیر علاج مرنے کی آزادی ہے، آزادیاں بتھیری ہیں. لیکن یہ جو حافظ نعیم الرحمان نے کہا چند ظالموں نے پاکستان کو، چند ظالموں، تو آپ کیا کر رہے ہو بھائی؟ چند ظالموں نے، ان کے پاس گروی پڑے. ایک غلام، دیکھو بات سنو، ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. ہم پنجرے میں اگر بند تھے نا، پنجرہ کمرے سے نکال کے صحن میں رکھ دیا گیا. بس آزاد ملک کس طرح ہوتے ہیں، آزادی اس کو کہتے ہیں. یعنی اندازہ لگاؤ ایک ٹرم کتنی بے حیائی سے یہاں استعمال ہوتی ہے. ہمارا میڈیا بھی فلاں کو اٹھا لیا گیا. کمال ہے، ویسے کمال ہے، فلاں کو اٹھا لیا گیا. مطلب یہ اب حافظ نعیم الرحمان صاحب لگے رہے ہیں، یہ بھی تو لگے ہوئے ہیں نا 77 سال سے. انہوں نے کون سی توپ چلا لی ہے؟ یہ بھی اتنے ہی گناہ گار ہیں. جو سیاست کرتا ہے اور اس میں پھر کچھ کر نہیں پاتا، ڈلیور نہیں کر پاتا، تو کون ہے وہ؟ نالائق ہیں، نااہل ہیں. وہ بھی کرپشن ہی کی ایک قسم ہے. بالکل، وہ ذرا تھوڑی نرم قسم ہے، لیکن وہ بھی ہے. مجھے آپ ایک ایسا کام سونپ دو جو میں کر ہی نہیں پا رہا، میں اچیو بھی نہیں کر پا رہا، دائرے کے سفر میں بھاگے جا رہا ہوں. ختم ہو گئی بات. چند ظالموں نے، تو باقی یہ تھے جڑے پتہ نہیں کنے کروڑ نے، وہ کی کر رہے ہیں؟ وہ دہی چاول کھا رہے ہیں. چند ظالموں نے. بس ٹھیک ہے یار، جس طرح کے جیسا منہ ویسی چپیٹ. اللہ اللہ خیر صلاح. صحیح. دوسری طرف حسن صاحب، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ حالات اتنے خراب نہیں، مشکلات ضرور ہیں، مایوسی پھیلانے والے باز آئیں. اچھا یار، میرا خیال یہ تھا کہ سید مراد علی شاہ پڑھا لکھا آدمی ہے. فضول بات ہے، اللاجیکل بات ہے، یہ غیر منطقی بات ہے. آؤ ذرا ایک گروپ بناتے ہیں 100 200 400 بندے کا، اسکینڈینیویا میں جا کے پھیلاتے ہیں مایوسی. پھیلا لو گے؟ کسی متمول متمدن خوشحال ملک میں جاؤ، مایوسی پھیلا کے دکھاؤ. اوے زرخیز ہے زمین مایوسی کے لیے، کسی کو پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وائرس ہے اس ملک کو چمٹا ہوا. مایوسی پھیلانے والے باز آ جاؤ. سبحان اللہ بھائی. اچھا وہ کھاندہ پیندہ بندہ ہے، والد بھی ایسے کم میں سیاست یہ وہ سارا اس کو نہیں پتا ہوگا. مشکلات ضرور ہیں، حالات اتنے خراب نہیں. حالات نہیں اتنے خراب، ان کے تو بالکل نہیں ہوں گے. مجھے ایک بات بتا دے، کوئی یہ بات کرنے سے پہلے سوچتے ہی نہیں، عقل ہی استعمال نہیں کرتے. مایوسی پھیلانی کسی ڈھنگ کے ملک میں، مجھے مایوسی پھیلا کے دکھاؤ. سوئٹزرلینڈ چلتے ہیں، ایک پوری ٹیم لے کے جاؤ، لوگ چپیڑے ماریں گے تمہارے منہ پہ. ہنستے کھیلتے لوگ، خوش باش، متمول چہرے، خوبصورت صاف ستھرے لباس. ہمیں اریانی کے علاوہ وہاں نظر نہیں آتا. کبھی غور تو کرو، کبھی اپنے مجمع دیکھو، لوگوں کے لباس دیکھو، ان کے چہرے دیکھو، ان کے چہروں پہ جو ایک عجیب و غریب قسم کی ایک چیز طاری ہوتی ہے وہ دیکھو. پھیلاؤ جا کے. کسی
अच्छे महज़ब तरक्की याफ्ता मुल्क में मायूसी फैला के दिखाओ। जरखेज ज़मीन होती है, मैं भी दो चार छट्टे मारन दी लोड़ हूँ, ठीक है। तो आपके यहाँ मायूसी के, देखो बात सुनो, नासिर काज़मी या मुराद अली शाह को तो पता ही नहीं होना कि नासिर काज़मी कौन है। नासिर काज़मी ने, मैं बच्चा था, मेरे स्कूल डेज की बात है, शेर लिखा था, हमारे घर की दीवारों पे नासिर उदासी बाल खोले सो रही है। उदासी क्या है? मायूसी। मायूस होगा जो उदास भी होगा, जो उदास होगा वो मायूस भी होगा। तो बीबी, ये तो रोज़े अव्वल है, ये कोई नया नहीं फैला रहे, ये सारा कुछ आप लोगों का किया धरा है, ये आप लोगों के करतूत हैं, ये आप लोगों के कारनामे हैं हुजूर। सियासतदान, मैं हमेशा कहता हूं, यहाँ नीम खानदा से लोग हैं, उठ के बातें करते हैं, सियासतदान को बुरा भला कहना बड़ा आसान है, और मेरा तो क्लेम ही उन पे है भाई, बाकी तो कोई मेरा वोट लेके नहीं आता। इट इज योर जॉब उनको भी कंट्रोल करना, उनको भी कैंडे में रखना। अगर कोई अपनी हुदूद से तजावुज करता है तो वो तुम्हारी नाअहली है। तुम मेरे वोट की तौहीन कर रहे हो, तुम मेहनती नहीं हो, तुम फोकस नहीं हो, तुमने इस मुल्क को अपना घर नहीं समझा, इसीलिए तुमने बार घर बनाए। खत्म। ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि अफगानिस्तान हमारा जुड़वा भाई है, जबकि दूसरी तरफ गुज़श्ता दिनों जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में अफगान शहरियों ने पाकिस्तानी कौंसल खाने पर धावा बोला, पथराव किया और पाकिस्तानी परचम की बेहुरमती की। ये कैसा जुड़वा भाई है? कोई बिरादर नहीं होता। ऑटोमन्स में कोई बिरादर था? बोलो। मुगलों में कोई बिरादर था? सफीस में कोई बिरादर था? हमारी इब्तदाई तारीख सारी उठा के दे दी। बिरादर कदा बिरादर है? हमारा सूफी शायर लिखता है, 100% ठीक लिखता है, खादा पीता लाहेदा ते बाकी अहमद शाहिदा, अहमद शाह अब्दाली। जो एक किताब है मुगलों के जवाल के जमाने का पंजाब, पढ़ो। नादिर शाह ने क्या किया था? बिरादर वही दारुल हर्ब करार दिया गया हिंदुस्तान को। वो बेशुमार जो अहमक थे वो अपना बेच बांट के सारा कुछ चलेगा, कपड़े तक उतार लिए उन्होंने अफगानियों ने। ये तारीख मैंने लिखी है। बिरादर ये नीम खानदा से लोग होते हैं, याद रखना। ये BA FA MA करना ये कोई पढ़े लिखे होने की कोई नहीं है। मैं तो, आप यकीन करो, मेरे पास मैथ्स कम्युनिकेशन के बच्चे आते हैं, मैं उनको जो बताता हूँ तो वो एक दूसरे की शक्ल देख रहे होते हैं कि बाबे का दिमाग चल गया। मैं उन्हें कहता हूँ लिटरेचर पढ़ा करो, तो वो आगे मुझे समझाते हैं कि हम मैथ्स कम के हैं सर। तो मैं कहता हूँ वो कम्युनिकेशन किसी जबान में ही होनी है ना। पहले तो जबान पे तुम्हारा अबूर ना सही, कमांड तो हो अच्छी। नहीं, ये ऐसे तरह नहीं है। हमारा जुड़वा भाई, ये केड़ा जुड़वा भाई? ईस्ट पाकिस्तान जुड़वा भाई था, उसे तो मशरकी पाकिस्तान, ये मगरबी पाकिस्तान। अब बताओ कहां है वो जुड़वा भाई? जुड़वा थे उसी अफगानिस्तान की तारीख ते साड़ी ते 77वीं सालगिरह मनाई गई है ना। ओ भाई अकल हाथ मार। ये लोगों को बहकाते हैं, लोगों को वरगलाते हैं। ये अजीब किस्म के गए गुजरे किस्म के ड्रीम सेलर्स हैं। खुदा का खौफ करो, भयानक तारीख है। सही, जाने दो। ठीक है। नेक्स्ट खबर है साहब, बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि उसने मुल्क में तलबा तहरीक और मुश्ताइल मुजाहिरीन के ज़रिए मेरी हुकूमत साजिश करके गिराई, जबकि अमेरिका का कहना है कि शेख हसीना वाजिद की हुकूमत गिराने में कोई किरदार नहीं। यार मुझे क्या, हसीना वाजिद पे जो इल्ज़ामात हैं, अगर उनमें से कोई गलत है तो बताओ, मैं मान लेता हूँ उसकी बात। लावारस औरतें धक्के खाती फिर रही हैं, मैं मान लूँगा उसकी बात। चार्जशीट तो देखो, तुमने तो 90 साल बुजुर्ग नहीं छोड़े जिन्होंने ये मज़ाहमत की थी पाकिस्तान की खातिर। तुमने 90 साल बुजुर्गों पे रहम नहीं किया। तुमने कोटा सिस्टम को, क्या था वो, क्या था वो?
कमाल की बात है यार, बात सुनो, ये साजिश सूजिश ये नहीं होती, उसके पीछे फैक्टर्स होते हैं। साजिश कामयाब क्यों होती है मुझे बताओ। अच्छा आप क्यों नहीं करते, मतलब मेरा मुल्क किसी के खिलाफ साजिश क्यों नहीं करता, इस जोगा ही नहीं। साजिश करेगा ज़हीन आदमी, ये मेरे जैसे गावदी का अहमक का काम नहीं है, ब्रिलियंट माइंड। साजिश क्या होती नहीं, कोई हद बताओ जिंदगी में जहां साजिशें नहीं होती हैं, लेकिन साजिश जो है उसकी कामयाबी के पीछे वजूहात होती हैं सॉलिड, जिनको बंदा वो उसको मैग्नीफाई करते हैं, उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से सेल करते हैं, बेचते हैं। हम नवाब सिराजुद्दौला की बात करते हैं ना, यहाँ कोई शर्म हया नहीं, फैक्ट्स का ही नहीं पता। और बात सुनो, वो बरसात का मौसम था, नवाब साहब वहाँ के रहने वाले थे, उसको नहीं होश आया कि बारूद गीला हो सकता है, बारिश में आया तो कोई तरपाल पाला फलाना। लॉर्ड क्लाइव, एक क्लर्क इंग्लैंड से आया हुआ, उसको पता था। जंग में नाकामी के असबाब में एक बड़ा सबब ये था, नवाब साहब दा बारूद ही गिला हो गया सी, होश नहीं सी कि इन्हू टक के रखना है। लॉर्ड क्लाइव, इस तरह नहीं होता, ये याद रखना। साजिश यानी आज तक हमारे जो बुजुर्ग भी थे ना, उनका भी कोई दिमाग चला हुआ था कि अंग्रेज की साजिश, उस साजिश का दी तुहाडा जिहड़ा आखिरी दौर है मुगलों का, कोई मुगल शहजादा तलवार चलाने के काबिल नहीं था। मुशायरे तो मुजरे, साजिश किस बात की है? सुपीरियर जो होता है प्रोवेल करता है, वो कर गए। इन्हें माचिस की डब्बी जिना मुल्क, वो आके अपने तो पता नहीं हजारों गुना बड़े बड़े सगीर तो काबू हो गई साजिश। तुम करो साजिश। देखो बात सुनो, मैं अगर आपको मैं कहता हूँ कि जी मेरे तो जी बच्चों की तरह है, फलाना है टमकाना है, तो मैं कहूँगा कि भाई मरियम बड़ी ज़हीन है। अगर आपको कोई नापसंद करता हो, वो कहेगा जी ये मरियम जो है ये बड़ी स्कीमर है, ये साजिशी है। जहानत और साजिश में क्या है? ज़हीन आदमी का काम है, और उसकी वजूहात होती हैं जिनको एक्सपर्ट किया जा सकता है। बताओ मुझे, साजिश कोई अक्ल इस्तेमाल करो भाई, देयर आर रीजंस। तल्लुकात में बिगाड़ और ये और वो वगैरह करने के लिए, हाँ आप राई का पहाड़ बना सकते हो, राई हो तो राई का पहाड़ बनेगा ना, ये नहीं होता। ठीक है, बजा फरमाया हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।